बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नाज़रीन इकराम अस्सलाम वालेकुम। जस्टिस टीवी से मैं आपका मेज़बान रेहान अब्बासी हाज़िर खिदमत हूँ। आज हम मौजूद हैं बिज़नेस वर्ल्ड के हेड ऑफिस में और हमारे साथ आज मौजूद हैं बिज़नेस वर्ल्ड के चेयरमैन जनाब मोहतरम राजा हामिद महमूद साहब। इनसे आज हम बहुत कुछ जानेंगे रियल एस्टेट के हवाले से, इनकी इस कंपनी के हवाले से। अस्सलाम वालेकुम सर, कैसे मिजाज? अल्हम्दुलिल्लाह। पहले तो आपका बहुत शुक्रिया, वक्त इनायत फरमाया आपने। सर, मैं बिल्कुल बुनियादी चीज़ पूछना चाहता हूँ पहले कि रियल एस्टेट आपका शोबा है, आप एक इदारा भी रन कर रहे हैं इसी हवाले से। बज़ात ख़ुद आपको कितना अरसा हो गया इस शोबे में? मैं 2002 से जी प्रॉपर आ गया। ओवरऑल इन 2000 में हो गया था। 2000 में, यानी कि अगर हम कहें तो आप 2 दहाइयाँ पूरी कर चुके हैं रियल एस्टेट में। अल्हम्दुलिल्लाह। 20 सालों में क्या सीखा और कैसा पाया इस शोबे को? देखिए, मैं आपको बताऊं कि ये शोबा बहुत बेहतरीन बिज़नेस के लिए है और मैं अक्सर अपनी टीम को अपने मुआशरे में कुछ मौका जब भी मिलता है मैं बताता हूं कि ये वो बिज़नेस है जो टॉप 3 में आता है। बिल्कुल है। आपके वो बिज़नेस जो टॉप 3 में आ रहा है उसका मेंटल लेवल भी हमारे काम करने वालों का वही होना चाहिए। बदकिस्मती से कुछ लोग उस लेवल पे नहीं होते और इस शोबे में इन हो जाते हैं, वो हम सब के लिए एक प्रॉब्लम ज़रूर खड़ी करते हैं। लेकिन आप शोबे को बुरा नहीं कह सकते, शोबा इंतहाई अच्छा है और बहुत ज़्यादा इसमें बेनिफिट्स हैं, बहुत ज़्यादा एक खूबसूरत शोबा है। अच्छा, चलें, आपने आगाज़ ही में बात कर ली। मैं चाह रहा था कि इस हवाले से आपसे सवाल ज़रूर करूं, लेकिन क्योंकि बात छिड़ गई है तो उसी हवाले से मैं अर्ज़ करना चाहता हूं। हमारे मुल्क में वैसे एक ये अमूमी तासुर ये क्रिएट किया गया है कि पाकिस्तान में रियल एस्टेट में बहुत ज़्यादा फ्रॉड होता है। क्या कहेंगे इस हवाले से? ये बहुत बड़ी हकीकत है, इसमें कोई दूसरी राय नहीं है। फ्रॉड बहुत सारी जगह पे है। इस्लामाबाद की ओवरऑल रेशो कम है। आप लाहौर, कराची, मुख्तलिफ शहरों में जाएंगे तो उसकी रेशो ज़्यादा है। लेकिन मेरा इसमें बहुत सारा गिला अपने जो आवाम है उस पर भी है कि हम जब भी कोई चीज़ लेने के लिए निकलते हैं हमें भी चाहिए कि हम थोड़ा सा सर्च करें, बंदे की वर्थ चेक करें, उसकी रिप्यूट चेक करें और जिस चीज़ पे इन्वेस्टमेंट करने जा रहे हैं कम अज़ कम आजकल बड़ा इजी है। अगर आरडीए से है तो आरडीए की वेबसाइट पे जाएं, वहाँ से आइडिया हो जाता है कि इसका एनओसी है या नहीं है। सीडीए की चीज़ इदारा बैठा हुआ है, वहाँ से चेक कर लें कि ये चीज़ जेन्युइन है या नहीं है। हम भी ये ज़हमत नहीं करते, एक बंदे दफ्तर बना के बैठे हुए चुप करके जाते हैं, उसके रहमो करम पे अपने आप को छोड़ देते हैं। ऐसा नहीं करना चाहिए। अपना पैसा जब लगाने जा रहे हैं तो कम अज़ कम जिस बंदे के पास जा रहे हैं उसकी मार्केट में वर्थ ज़रूर चेक करें। अच्छा सर, आरडीए की बात करें हम, सीडीए की बात करें हम, अगर लाहौर की जानिब बढ़ जाएँ तो एलडीए की तरफ हम चले जाएँ, एनओसी ठीक है, हमें एनओसी नज़र आ जाता है और 2-4 प्राइवेट इदारे भी ऐसे हैं कि जिनके पास एनओसी मौजूद है, सोसाइटीज़ हैं। लेकिन क्या हमारे बैक पे इदारे इतने मजबूत हैं कि अगर कोई एनओसी वाला इदारा ही फ्रॉड कर जाए तो उसको पकड़ सकें? नहीं, इदारों पे तो खैर अगर बात करेंगे तो इदारों का मसला हमेशा से रहा है और आज भी है और मुख्तलिफ जगह से इदारे ख़ुद भी इन्वॉल्व होते हैं, तो वो तो एक चीज़ है। लेकिन उसमें मैं आपको बताऊं कि ओवरऑल जो आपका सवाल है वो बहुत कम रेशो है। अगर मैं उसकी रेशो बताऊं तो तकरीबन 5% है। नॉर्मल जितना फ्रॉड हो रहा है वो उस जगह पे नहीं हो रहा, वो वहाँ पे हो रहा है जिसके पास ज़मीन भी नहीं है, एनओसी भी नहीं है, सिर्फ मार्केटिंग कर रहा है, अच्छे ऑफिस बना लिए, अच्छी मेल फीमेल रख ली हैं, उनके थ्रू वो मार्केट में इन हो गया और लोगों से पैसा बटोरना शुरू कर दिया। आपके सामने मैं माज़रत के साथ यहाँ बात थोड़ी सी कट कर रहा हूँ, कतकलामी की माज़रत। कुछ प्राइवेट सोसाइटीज़ हैं जो डायरेक्टली रजिस्ट्री इंतकाल पे चली जाती हैं और कुछ सोसाइटीज़ ऐसी भी जो एनओसी है उनके पास, लेकिन वहाँ ये है कि वो आपको अलॉट कर देंगे, नंबर आपको दे देंगे। लेकिन क्या वो नंबर हमने खुद जाके तलाश करना है, हमें खुद जाके ढूंढना है कि भाई हमें जो प्लॉट है जिसका नंबर दिया गया है ये है, कहाँ मौजूद है, वो कुराए अर्ज़ पे है भी या नहीं है। तो ये बताएं कि ये कस्टमर के लिए ज़्यादा दुश्वार काम नहीं है एज़ कम्पेयर टू जो हमें रजिस्ट्री इंतकाल डायरेक्ट करवा रहे हैं? नहीं, एक तो रजिस्ट्री इंतकाल के लिए जितनी भी हैं वो प्रॉपर सोसाइटीज़ में नहीं, टाउन्स में आती हैं। पिंडी के मुख्तलिफ छोटे छोटे टाउन्स हैं और वहाँ भी मैंने ओवरऑल वैसे पिंडी का बहुत कम काम किया, मुझे इतना एक्सपीरियंस भी नहीं है। मैं इस्लामाबाद या इससे साथ जो रिलेटेड सोसाइटीज़ हैं उनके बारे में बता सकता हूँ।
सोसाइटी का ये जिस तरह हमारी कुछ सोसाइटी है, मैं नाम लिए बगैर कहूँगा, चक्री रोड के आगे पीछे आई, उन्होंने मार्केटिंग शुरू की। और इदारों की मैं शुरू से कहता हूँ बदकिस्मती हमारी आवाम की ये है कि इदारे उस टाइम एक्शन लेते हैं जब आवाम अरबों रुपया लौटा चुके होते हैं, पानी सर से गुजर जाता है। पानी सर से गुजर जाता है। अब मुनासिब नहीं, मैं नाम नहीं लूँगा, दोबारा मैं अपने आप को कंट्रोल कर रहा हूँ। ओवरऑल मुझे उंगलियों पे पता है कि जिन सोसाइटियों ने इस टाइम फ्रॉड करके लोगों से पैसा ले चुकी हैं, हमारे इदारे एक्टिव नहीं हुए। सही। जिस टाइम इदारे एक्टिव हुए हैं, उनके नैब के केस खुले हैं, उस टाइम तक बेतहाशा लोग पैसा लौटा चुके थे। सही। ये लम्हे फ़िक्रिया है जिसके लिए हमें हमेशा गिला भी है, शिकवा भी है अपने इदारों पे। इदारों को काम शुरू उस टाइम करना चाहिए इन पे जिस टाइम वो स्टार्ट लेते हैं, लोगों के पास मार्केटिंग के लिए जाते हैं, पहले चेक किया जाए कि आपने एनओसी लिया है या नहीं लिया, अपना पूरा प्रोसेस कंप्लीट करें, फिर मार्केट में आएँ। अच्छा, ये मैं पूछना चाहता हूँ, आवाम की भी थोड़ी रहनुमाई हो जाए। अगर कहीं मसला होता है, आवाम को कुछ भी सवाल से कोई फ्रॉड होता है या कोई प्लॉटिंग में कोई इशू होता है, तो कौन सा इदारा है जिससे रब्ता करना चाहिए? असल में इदारा नॉर्मल हमारा जो है वो अदालतें ही हैं जी। सही होगा। ठीक है, लेकिन अदालतों का भी इशू यही है कि फ़ैसला करने में सालों लग जाते हैं, लोग जलील हो जाते हैं। मैं अल्हम्दुलिल्लाह 20 साल में अपने बारे में ये बताऊं कि ऐसी नौबत आई ही नहीं है। अगर कहीं ऐसी नौबत आई है कि कोई इशू बन गया है तो मैंने अपने ऑफिस में बिठा के कहीं 50,000 लाख रुपया अपना नुकसान करना पड़ा है, किया है, लेकिन मेरा 20 साल के अंदर सिंगल एक कचहरी में केस नहीं है। बेहतरीन। अच्छा, ये बिज़नेस वर्ल्ड इदारा आपका है, कितना अर्सा हो गया इस इदारे को, बुनियाद कब रखी इसकी? 2000 में, मैंने आपको बताया 2000 में स्टार्ट लिया था। और मैं इस शोबे में थोड़ा सा आपको बताऊं कि जब आया, गांव से उठ के यहाँ पे आया, मेरे लिए प्रॉपर्टी का काम बहुत ही अजीब, या कह लें कि सोच भी नहीं सकता था कि ये काम मैं कर पाऊँगा। सही। लेकिन मेरे चचा थे जो कि पीटीवी में एक अच्छी सीट पे बैठे हुए थे, उनका साथ बिल्डर का काम था, मकान बनाते थे, बेचते थे, पार्ट टाइम उनका बिज़नेस था। उन्होंने ऑफिस बनाया हुआ था साथ बैठने के लिए, हालांकि उनका रियल एस्टेट से लेना देना नहीं था, काम प्रॉपर्टी का नहीं करते थे। उनके साथ बहरहाल मैं बैठा, और जो मेरे साथ काम कर रहे थे लड़के उनके चचा के साथ बैठे हुए थे, तो वो मेरा मजाक उड़ाते थे कि ये बंदा गांव से उठ के आया है और करोड़ों की बातें करना शुरू, ये किधर कर सकेगा। और मेरा स्टाइल भी उधर ऐसे ही था कि पता ही नहीं था कि यहाँ का मजाज कैसा है, लोगों का बात कैसे करनी है। तो मेरी अपने अंदर भी एक ना उनकी उस मजाक करने की वजह से, उनकी उस हंसी की वजह से मैं एक, वो कहते हैं ना, ज़िद में आ गया कि मैंने यार ये करना है, अगर दुनिया कर रही है तो मैं क्यों नहीं कर सकता। अच्छा, ये ताना तो अक्सर मिलता है, तो दुकान पकौड़ों की बातें करोड़ों की, अच्छा डिमोटिवेट करते हैं लोग। हाँ, लेकिन तो बड़ी बात है आप डिमोटिवेट हुए नहीं। हाँ, नहीं, मैं अल्हम्दुलिल्लाह वहाँ से इतनी मेहनत की कि मैं चंद बहुत बड़े नाम है रियल एस्टेट के, सोचता था कि उनके दफ्तर जाऊंगा तो वो अक्सर बाहर बिठा देते थे, उनके ऑफिस बॉय और साहब बिज़ी हैं, 15-20 मिनट बैठाना फिर अंदर। तो मुझे बड़ी एलर्जी, हमारा बैकग्राउंड भी ज़रा राजा फैमिली से है, तो वो थोड़ी सी ना पीछे की सीट, यार ये मैं बाहर क्यों बिठाते हैं। तो ख्वाहिश थी कि यार, मैं चचा से सवाल किया कि ये कब ऐसा होगा कि मैं डायरेक्ट जाकर बैठूँगा। तो ये मैं वैसे आपको एक बात आ गई है कि अल्हम्दुलिल्लाह मैंने एक मेहनत की, और जिसमें सबसे पहले अल्लाह का करम है कि वो मेहनत अल्लाह पाक ने इतनी कबूल की मेरी कि वो जो बड़े ग्रुप के जो ओनर थे, वो विद इन 6 मंथ मुझे कॉल कर रहे होते थे कि बेटा ऑफिस बैठे हम आ जाएं। उसकी वजह ये थी कि मेरे पास मटेरियल ऐसा होता था जिससे वो बहुत बड़ा प्रॉफिट कमाते थे। तो टाइम ज़रूर स्टार्टिंग में ज़रा मुश्किल हुई, 6 महीने बहुत मुश्किल हुई। मेरे साथ वाले लड़के 5 बजे जाते थे और मैं 11 बजे ऑफिस को छोड़ता था। ठीक है, ज़बरदस्त। अच्छा, बड़ा पैगाम भी है ये, मेहनत, ज़रा मेहनत रायगा नहीं जाती, कहीं भी इंसान मेहनत करता है। जो नए लोग आ रहे हैं इस शोबे में रियल एस्टेट के हवाले से, क्योंकि बहुत तेज़ी के साथ अब ये बिज़नेस फैल रहा है, और अगर हम सिटीज़ की बात करें, आप खुद शहर इक़्तिदार में बैठे, इसका भी हम देखें तो तूलो अर्ज़ में अगर हम देखें तो सोसाइटीज़ ही बढ़ती जा रही हैं। रावलपिंडी को हम देखें तो रावलपिंडी भी फैलता जा रहा है, और करावात तक तकरीबन पहुंचने वाला है रावलपिंडी। तो क्या कहेंगे, बहुत सारे जब शहर फैल रहा है तो लोग भी नए नए आ रहे हैं, तो नए आने वालों के लिए क्या रहनुमाई फरमाएंगे? असल में नए आने वाले जो लड़के हैं उससे एक
फ़ायدہ بھی ہو رہا ہے کہ پڑھے لکھے بچے ہیں اور بہتر پرفارم کر رہے ہیں، تھوڑا سا ایک پروفیشنل طریقے سے ان ہو رہے ہیں، اور ان کے لیے یہ فائدہ ہے کہ اس شعبے سے بہتر بزنس کوئی بھی نہیں ہے۔ دنیا نہیں گیا، میرے 2 دفعہ موقع ملا سعودیہ جانے کا، دنیا کی بات نہیں کرتا لیکن پاکستان کی بات کرتا ہوں۔ پاکستان میں اس سے بہتر بزنس کوئی نہیں ہے جس میں آپ کی کم محنت کے ساتھ گین زیادہ کرتے ہیں۔ فیوچر کیسا دکھ رہا ہے آپ کو ریئل اسٹیٹ کا پاکستان میں؟ فیوچر اصل میں پاکستان میں جی ہمیشہ ہماری عادت ہے کہ ہم مہینہ 2 کے لیے اگر تھوڑا بزنس ڈسٹرب ہم رونا شروع کر دیتے ہیں۔ اوورآل ریئل اسٹیٹ کا بزنس میں 20 سال سے اگر کہوں ہمیشہ اچھا رہا ہے۔ 9/11 کے بعد ہم نے بہت زیادہ بزنس کیا، صحیح، درمیان میں سلو بھی ہوا، لیکن اس کا فیوچر ہمیشہ سے ٹھیک ہے۔ جب آپ کا دھماکے عروج پہ تھے اس ٹائم بھی بزنس رہا، سلو ہوا، لیکن لوگوں نے پیسہ اس ٹائم بھی کمایا ہے، چلتا رہا ہے۔ اس کا کسی نئے آنے والے کو یہ خدشہ ہو کہ کل یہ ہو جائے گا تو ہم پتہ نہیں یہ بزنس ختم ہو جائے گا، یہ چیز جب تک سسٹم ہے، دنیا ہے، پاکستان ہے، یہ بزنس ختم نہیں ہوتا۔ اچھا، میں ایک کسٹمر ہوں، مجھے کوئی پلاٹ لینا ہے کسی سوسائٹی میں، اب مجھے بحیثیت کسٹمر کون سی چیزیں دیکھنی چاہیے جس سوسائٹی میں پلاٹ لینے جا رہا ہوں؟ دیکھیں جی، بنیادی چیز تو یہ ہے کہ جس طرح میں تاج ریزیڈنشیا اور پارک ویو کو ڈیل کر رہا ہوں، میں اتھرائز سیل پارٹنر ہوں، پارک ویو کا اتھرائز سیل پارٹنر ہوں، پارک ریزیڈنشیا کا۔ میں بھی اگر آپ کو کہتا ہوں تلک پہ بھی آتے ہیں، وزٹ کریں، دیکھیں، اس کے بعد آپ کے پاس بہت آسان جو راستہ ہے، آپ ویب سائٹ پہ جائیں، RDA کی ویب سائٹ پہ جائیں، اگر پارک ویو ہے CDA کی ویب سائٹ پہ جائیں، وہاں سے چیک کریں کہ کیا اس کو NOC ایشو ہوا ہے۔ بنیادی چیز ہے کہ گورنمنٹ سے قانونی طور پہ انہوں نے اجازت لی ہوئی ہے اور قانونی طور پہ یہ مضبوط لوگ ہیں اور طریقے سے کام کر رہے ہیں، مین جو بنیادی چیزیں ہیں۔ صحیح۔ اس کے بعد اگر کوئی چیز ہے تو وہ پھر گروپ کو دیکھا جاتا ہے کہ جس سوسائٹی میں چیز لے رہا ہوں یہ گروپ کتنا مضبوط ہے، کیا اس کو درمیان میں چھوڑ کے بھاگ جائے گا یا کہ ڈیلیور کرے گا، کیا اس نے اس سے پہلے ڈیلیور کتنے پروجیکٹ کیے ہیں، اس کی رپورٹ چیک کرنی ہوتی ہے اس ٹائم سوسائٹی کے بلڈر کی، سوسائٹی کو ڈیولپر کی، کہ کون گروپ ہے پیچھے، کیا رپورٹ ہے اس کی۔ یہ قانونی معاملات چیک کر لیے، پھر گروپ کے بارے میں چیک کریں، اگر دونوں ٹھیک ہے آپ لے لیں۔ اچھا، کسی کے پاس NOC نہیں ہے، اب بہت ساری سوسائٹیز ہیں جن کے پاس NOC ہے، لیکن ایک مڈل کلاس آدمی ہے، اس کی اب اتنی رینج ہی نہیں ہے کہ وہ ان سوسائٹیز میں جا کر پلاٹ لے سکے۔ پھر اس کے بعد دوسرا آپشن یہی بچتا ہے کہ جو پرائیویٹ سوسائٹیز ہیں جن کے پاس NOC وغیرہ نہیں ہے۔ اگر میں آپ اسلام آباد کی بات کروں، آپ یہاں سے اگر بڑھتے چلے جائیں، بارہ کو سے آگے آپ 17 میل چلے گئے، شاہپور چلے گئے، ان علاقوں کی طرف چلے گئے، یا دوسری طرف ہم غوری ٹاؤن سے آگے کچھ مزید علاقے وہاں چلے جاتے ہیں، تو اب پرائیویٹ سوسائٹیز آ جاتی ہیں، اب وہاں کے ریٹس بھی مناسب ہیں جو مڈل کلاس آدمی جو افورڈ کر سکتے ہیں۔ تو اب یہ بتائیے، ان کے پاس تو NOC بھی نہیں ہے، اب اس مڈل کلاس آدمی کو کیا کرنا چاہیے، وہ کیا کرے گا؟ دیکھیں، اگر آپ انویسٹمنٹ کی بات کر رہے ہیں تو میں ہمیشہ لوگوں کو سمجھاتا ہوں کہ آپ دور نکل جائیں، صحیح، لیکن NOC والی سوسائٹی میں ہی جائیں اور اچھے گروپ کی سوسائٹی میں ہی جائیں۔ صحیح، آپ جو اگر یہ کیپٹل ہے، کیپٹل کے قریب سوسائٹی مہنگی ہے، جو آپ پیچھے ہٹتے جائیں گے سوسائٹی سستی ہیں، ریٹ کم ہیں، لیکن آپ لمٹ اسی میں رہیں جس کے قانونی طور پہ جو ٹھیک ہو۔ ٹھیک ہے، یہ نہیں ہے کہ کم انویسٹمنٹ والے کو NOC جس کے پاس ہے وہ نہیں ملے گا۔ میں ایک آپ کو مثال دے دیتا ہوں، میں پارٹ ٹائم یا کہہ لیں کہ ایک 5% فوکس اس پہ میرا ہے، اسلام آباد کوپریٹو۔ اسلام آباد کوپریٹو نیو ایئرپورٹ سے 5 کلومیٹر آگے ہے۔ میں نے بہت اچھا بزنس کیا وہاں پہ اور الحمدللہ آج بھی کر رہا ہوں۔ جو بھی پارٹی آتی ہے پہلے اس کو بتایا جاتا ہے کہ یہ لانگ انویسٹمنٹ ہے لیکن تمام معاملات سے پاک ہے۔ صحیح، ٹھیک ہے، وہاں بھی لوگ گین کر رہے ہیں۔ میں نے 6 مہینے پہلے جس پارٹی کو ڈاؤن پیمنٹ 3 لاکھ پہ بیچا ہے، آج وہاں پہ 5.5 لاکھ ڈاؤن پیمنٹ ہے، 2.5 لاکھ روپے اس نے گین کر لیا۔ اب یہ نہیں ہے کہ وہ آپشن نہیں ہے، آپشن آپ کی موجود ہوتی ہیں، صرف ہم تکلیف نہیں کرتے کہ تھوڑا سا اپنا دماغ لڑاتے نہیں اس پہ کہ کون سی ایسی سوسائٹی ہے تھوڑی دور ہو جائے، مسئلہ نہیں ہے، انویسٹمنٹ کے لیے ہے۔ تو اگر گھر بنانے کے لیے ہے اور آپ دور نہیں رہنا چاہ رہے تو پھر پنڈی کے لوکل علاقے جہاں پہ
ان ایشو سے معاملات نکل چکے ہیں، آپ ڈیلا والی سائڈ پہ چلے جائیں، پھر بھی آپ رسک کی سوسائٹی میں نہ جائیں، کیونکہ وہاں نارمل یہ ہوتا ہے کہ اپنی اصل جو رقم ہے اس سے بھی ہاتھ دھو بیٹھتے ہیں۔ اچھا یہ تو بات ہوئی ٹھیک ہو گیا سوسائٹیز کی، جو NOC جن کے پاس ہے جن کے پاس نہیں ہے، یہ تو ان کی بات ہوئی۔ اچھا مجھے تھوڑی سی رہنمائی آپ سے اس حوالے سے ہمارے ناظرین کے لیے، بالفرض میرے پاس پلاٹ ہے، میرے پاس ایک پرائیویٹ پلاٹ ہے، کوئی اپنا کسی بھی علاقے میں پلاٹ موجود ہے، چاہے وہ اسلام آباد میں ہو، آگے مری میں ہو، یا KPK سائڈ پنڈی میں، کہیں بھی میرے پاس پلاٹ ہے۔ اب کوئی دوست بیٹھے ہیں، سہیل بھائی ہیں، کوئی بھی بندہ ان میں سے کسی کو چاہیے وہ پلاٹ مجھ سے، ان کو کون کون سی وہ ٹیکنیکل چیزیں ہیں جو پلاٹ خریدنے کے لیے انہیں درکار ہے، انہیں دیکھنی چاہیے؟ ایک پرائیویٹ پلاٹ ہے، سمپل، کوئی سوسائٹی نہ ہو۔ دیکھیں پرائیویٹ کا اگر آپ پنڈی کے علاقے کی بات کریں گے یا اسلام آباد کی، مجھے تھوڑا سا کلیئر کر دیں کہ آپ اسلام آباد کے اصول رول الگ ہیں اور اس کے الگ ہیں۔ اس کا یہ ہے کہ یہ اسلام آباد CDA سیکٹر میں جو چیز بھی آپ لیں گے، پلاٹ نمبر، سیکٹر، لیٹر ڈیفینیٹلی آپ کے پاس ہوگا، وہ دیکھیں گے، اس کا نوٹ کریں، پلاٹ نمبر نوٹ کریں، سیکٹر نوٹ کریں، آپ CDA چلے جائیں۔ CDA ادارہ اس لیے بیٹھا ہوا ہے، وہاں چیک کریں کہ یہ پلاٹ لے رہا ہوں، یہ کس کے نام ہے، وہ پورا آپ کو بتا دیں گے کہ فلاں کے بندے کے نام ہے، کوئی اس پہ کیس نہیں ہے۔ اگر کوئی اس پہ کیس ہوگا، کسی نے بیانہ کیا ہوا ہے، کوئی کیس لگا ہوا ہے، تو وہ وہاں موجود ہوگا، پرچیزر کو بتا دیا جائے گا کہ آپ اس میں ہارڈ نہ ڈالیں، اس میں ایشوز چل رہے ہیں۔ صحیح جی، بڑا ایزی ہے، اس میں کوئی مشکل نہیں۔ اور اگر راولپنڈی میں تو RDA سے، جی وہاں RDA سے اتنا نہیں ہوتا۔ پنڈی کا مجھے ویسے سچی بات ہے اتنا شروع سے میں نے کام نہیں کیا۔ میرا آپ کا اسلام آباد، ہاں میرا اسلام آباد سے ہی۔ تو اسلام آباد میں مطلب کسی کو بھی پلاٹ چاہیے تو وہ پہلے CDA سے رابطہ کریں۔ جی اگر CDA سیکٹر کے اندر ہے تو CDA سے چیک کریں۔ اگر کسی سوسائٹیز میں ہے تو سوسائٹی کا آفس، ہیڈ آفس ہر ایریے میں موجود ہوتا ہے، تو آپ ضرور جا کے وہاں سے چیک کر سکتے ہیں۔ ریٹ جو ہے وہ آج کل سوشل مارکیٹنگ بہت زیادہ ہو رہی ہے، آپ کو بآسانی آئیڈیا ہو جاتا ہے کہ ریٹ کیا چل رہا ہے، وہاں بھی آپ چیک کر سکتے ہیں اور سوسائٹی سے آپ کلیئر بھی کر سکتے ہیں۔ اچھا چلے، یہ بہت ساری چیزیں ہیں جو آپ سے ڈسکس ہو گئی۔ آخر میں بحیثیت چیئرمین بزنس ورلڈ کیا پیغام دینا چاہیں گے؟ میرا پیغام یہ ہے کہ جس طرح آپ نے بات کی نئے لڑکوں کے لیے، جی لوگ آئیں، ایمانداری کا دامن نہ چھوڑیں۔ اصل میں پیسے میں ہم بہت زیادہ جلدی سلپ ہو جاتے ہیں۔ صحیح، اپنا ایمان مضبوط رکھیں۔ جو اللہ پاک نے آپ کے مقدر میں لکھا ہے وہ امریکہ سپر پاور بھی چاہے تو وہ نہیں چھین سکتا۔ اگر آپ کے نصیب میں نہیں ہے تو امریکہ سپر پاور بھی آپ کو نہیں دے سکتا۔ اس مضبوطی کے ساتھ، اس یقین کے ساتھ اگر یہ شعبہ اپنائیں تو کامیابی آپ کا قدم چومے گی۔ بے شک، بہت شکریہ راجہ صاحب، بہت ڈیٹیل میں آپ نے بہت ساری چیزیں ہماری رہنمائی فرمائی۔ ناظرین یقیناً بہت کچھ سیکھ چکے ہوں گے اس سوال سے۔ ناظرین اکرم، راجہ صاحب سے ہم نے ڈسکس کیا کافی ساری چیزوں کے حوالے سے، جو آپ کے سوالات ہوتے ہیں، جو ذہنوں میں سوالات ہوتے ہیں کہ ہمیں کہیں پلاٹ لینا ہے، کسی سوسائٹی میں ہمیں انویسٹمنٹ کرنی ہے، تو ہمیں کیا کیا وہ ضروریات کیا کیا ہیں کہ جنہیں مد نظر رکھنا چاہیے۔ یقیناً آپ تک ہماری بات پہنچ چکی ہوگی، راجہ صاحب کا جو پیغام تھا بزنس ورلڈ کی طرف سے، جو پیغام تھا وہ بھی آپ تک پہنچا ہوگا۔ انشاءاللہ زندگی رہی تو پھر آپ سے ملاقات ہوگی۔ ابھی تک کے لیے اتنا ہی، مجھے دیجیے اجازت، والسلام علیکم۔